बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औलिया अल्लाह को बुरा भला कहना हक़ ताला के साथ ऐलाने जंग के लिए तैयार होना है। इस कंटेंट में हम जिक्र करेंगे हातमुल औलिया और हातमुल नबी का मतलब, नबी और वली में फ़र्क, नबूवत और वलायत के झूठे दावेदार की निशानी और मंतक क्या होती है, और औलिया अल्लाह की इक़साम और मोहर ख़त्म नबूवत के बारे में। हज़रत शीश अलैहिस्सलाम नबी थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साहिबजादे शीश के मानी हिबा के हैं, यानी तोहफा खुदावंदी या गिफ्ट के हैं। नफ्स के मानी फूंकने के हैं। कलमा के मानी कलाम के हैं। शेख अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हो अंबिया अलैहिस्सलाम को कलमात इलाहिया से ताबीर करते हैं, इसलिए हर नबी के साथ कलमा फरमाया, मसलन कलमा आदमिया, कलमा शीशिया वगैरह। इस मुकाम में शेख अरबी रहमतुल्लाह अलैह ने जो मसाइल बयान किए हैं, कुछ ऐसे अंदाज से हैं कि लोग या तो गलत तौर पर मानकर वर्ताए जहालत में पड़ जाते हैं, या उन अमूर का मसादिक खुद को जाहिर करके लोगों को हज़ीयज़ ज़लालत में गिरा देते हैं, या शेख पर जुबाने तान और तशनी खोल कर खुद अपना नुकसान कर लेते हैं। बहरहाल ये बड़ा परेशान कुन मुकाम है। फसूस के इस मुकाम को तर्जमा करने से पहले चंद तहकीकात बयान की जाती हैं और बाज़ अल्फाज और इस्तिलाहात की तशरीह भी जरूरी समझता हूँ। सबसे पहले नबी इस लफ्ज के लग़वी मायनी खबर देने वाले या खबर रखने वाले के हैं। इस मायनी के लिहाज से हर कासिद, हर आलिम, हर मुज्तहिद, हत्ता के हर इस्तदराज वाला, जिसे सतीह मुस्लिमा वगैरह, जिसको कब्ल वक्त कुछ ना कुछ मालूम हो जाए, लग़वी नबी है। ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा बीबी मरियम अलैहिस्सलाम, दूसरे औलिया कराम, साहब इल्हाम, सब नबी कहला सकते हैं। और जब नबी के मायनी खबर रखने वाले के हैं तो जानवरों को भी कुछ ना कुछ अलका होता है। गर्ज के नबी का लग़वी मफ़हूम बहुत वसी है। दूसरे नबी के शरई व इस्तिलाही मायनी ये हैं कि नबी खुदा का वो मासूम बंदा है जो साहबे वही है। इस शरह के मायनी के लिहाज से मासूम साहबे वही के सिवा कोई नबी नहीं। एक लफ्ज के दो मायनी होने की वजह से लोग इस तरह मुगालता देते हैं कि इब्तदाए लग़वी मायनी के लिहाज से अपने आप को नबी कहते हैं, लोग उसको ग्वारा कर लें तो फिर अपने आप को बरोजी नबी कहते हैं, फिर दावा में तरक्की करते हैं तो इस्तिलाही नबी बन बैठते हैं, हत्ता कि अंबिया से भी अफजलियत का दावा करते हैं। और इन मुसलमानों को जो उनके दावा तस्लीम नहीं करते उनको काफिर कहते हैं, हालांकि ऐसे दावा की वजह से खुद को कुफर में चढ़ते चले जाते हैं। बुर्रोज़ी की तहकीक ये है कि औलिया में से बाज़ की फितरत किसी खास नबी की फितरत से मुशाबहा होती है। हर चंद के औलिया कराम को अंबिया गताम के कमालात की सैर कराई जाती है और औलिया अंबिया के रंग में रंगे जाते हैं, या यूं कहो कि अंबिया के कमालात का परतू उन पर पड़ता है, या यूं कहो कि अंबिया की सिफात हासा उनमें ज़हूर करती हैं, मगर तकमील सैर के बाद हर एक अपनी फितरी मुनासिबत के असली मुकाम पर रहता है। मसलन हमीयत दीन वाला वली नूही अल मशरब या तख्ते कदम नूह या मजरे नूह या बरोज़े नूह अलैहिस्सलाम कहलाता है, और रजा व तस्लीम वाला इब्राहिमी अल मशरब, और इश्क व मोहब्बत वाला मसवी अल मुशरब, और वहदत व फनाइयत वाला ईसवी अल मशरब, और अब्दियत वाला जो सबको जामिया है मोहम्मदी अल मशरब कहलाता है। बाज दफा कह देते हैं कि फलां वली में फलां नबी का बरोज हुआ है, जैसे कहर में शम्स का बरोज होता है। अलगर्ज नबी असल और वली उसकी नकल होता है, और अंबिया और असल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कोई सहाबी, कोई इमाम, कोई वली किसी नबी से बढ़ नहीं सकता, और कोई नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं बढ़ सकता। लिहाजा किसी नबी या सहाबी या वली को नबी अकरम पर तरजीह देना कुफर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बराबर समझना भी कुफर है। अंबिया की तहकीर भी कुफर है। औलिया अल्लाह को बुरा भला कहना हक़ ताला के साथ ऐलाने जंग के लिए तैयार होना है। वली के मानी मुकर्रब इल्लल्लाह के हैं। बाज़ अहले बिद वली के मानी अवली बिल तसीफ के लिए हैं और समझते हैं कि वो जो चाहे करें, जिस अमर को चाहे हलाल करें, जिसको चाहे हराम कर दें। दीन मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाकाबिले नसख है। हराम व हलाल का हुक्म अल्लाह देता है, पैगम्बर उसके मोल्लम है। हलाल व हराम के सिवा जो चीजें हैं वो काबिले इज्तिहाद हैं। इज्तिहाद से जो चीज मालूम हो वो जनी गैर कती होती है, उसके इनकार से
کفر لازم نہیں آتا۔ غرض کے محلل و محرم اللہ ہے، نہ رسول نہ ولی نہ امام، لہذا ولی بمعنی محلل و محرم خدا کے سوا کوئی نہیں، ہاں اس کے معارف و معلم انبیاء و ائمہ ہیں۔ رسول مرسل کے معنی لغت میں پرستادہ و قاصد کے ہیں، اصطلاح شرع میں نبی با کتاب کے ہیں۔ بعض دفعہ اہل تصوف جانب قرب الہی کو ولایت اور جانب تعلق امت کو رسالت کہتے ہیں، لہذا ہر نبی یا رسول میں دو جانب ہوتے ہیں، جانب اخذ و جانب تبلیغ، تا حیات دنیا رہتی ہے، اور جانب قرب حق دائمی ہے، لہذا نبی کی جانب قرب نبی کی جانب تبلیغ سے اعلیٰ ہے۔ یہ معنی ہیں اولیات افضل من النبوت کے۔ اس کے معنی ہرگز یہ نہیں ہے کہ پیغمبر کی رسالت سے ولی تابع کی ولایت افضل ہے۔ پیغمبر کے کمالات ذاتی ہوتے ہیں، ولی تابع کے کمالات بالغرض بتوسط پر تو کمالات نبی سبو۔ یہ بات بھی یاد رکھیں کہ کبھی ولی کہتے ہیں اور اس سے مراد انبیاء و دیگر مقربین لیتے ہیں، اس وقت ولی کا لفظ نبی سے عام ہوتا ہے۔ کبھی ولی کا لفظ کہتے ہیں نبی کے ساتھ، مثلا انبیاء اولیاء، تو اس وقت ولی کا لفظ اصحاب امت خدا و دیگر مقربین پر اطلاق کیا جاتا ہے۔ بعض دفعہ اولیاء کا لفظ اصحاب دائمہ کے مقابل کہا جاتا ہے، اس وقت اس لفظ سے انبیاء و اصحاب و ائمہ نکل جاتے ہیں۔ ایک اور لفظ ہے جو بحث طلب ہے، اور وہ لفظ حاتم ہے، حاتم بفتح تا مہر، جسے کسی شے کو ختم اور تمام کرتے ہیں۔ جب مہر کر دی جاتی ہے تو اس کے بعد کوئی عبارت نہ داخل ہو سکتی ہے اور نہ خارج۔ حاتم بکسر تا ختم کرنے والا، تمام کرنے والا۔ شرع میں حاتم اور حاتم کے لفظ جب مستعمل ہوتے ہیں تو آخر ہی کے معنی ہیں، جس کے بعد پھر کوئی نہ ہو۔ بات کو بعض حضرات نے بطور اعتبار کے حاتم کے معنی اعلیٰ و ارفع کے لیے، جس کے مرتبہ میں کوئی اس کا ہمسر نہ ہو۔ قرآن شریف میں یا حدیث شریف میں حاتم کے معنی محض اعلیٰ کے لینا قطعاً درست نہیں، کیونکہ اس زمانے کے محاورے کے خلاف، بلکہ اس کے معنی ہیں آخر کے، جس کے بعد نہ اعلیٰ نہ مساوی نہ ادنا کوئی نہیں۔ اعتبار کے طور پر اصطلاح جدید کے طور پر حاتم کے معنی اعلیٰ لیں دوسری بات ہے، مگر اس اصطلاح پر احکام شرع مرتب نہیں ہوتے۔ پس واضح ہو گیا کہ حاتم الانبیاء کے معنی کیا ہیں۔ عرف زمانہ رسالت میں حاتم الانبیاء سے مراد وہ نبی ہے جس کے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا، ہاں اگر کوئی پہلے سے نبی ہو تو ہو، مگر کوئی جدید نبی نہ ہو۔ پس حاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زبان شرع و محاورہ زمانہ رسالت کے لحاظ سے آخر الانبیاء ہیں، اور جدید اصطلاح کے اعتبار سے بھی افضل الانبیاء ہونے مسلم ہے۔ اب حاتم الاولیاء کو لیجئے۔ اول تو قرآن و حدیث میں لفظ حاتم الاولیاء کی کوئی سند نہیں، اور اگر حاتم الانبیاء پر قیاس کر کے حاتم الاولیاء کے معنی پیدا کیے جائیں تو حاتم الاولیاء بمعنی آخر اولیاء، وہ ولی جس کے بعد کوئی ولی نہ ہو۔ یہ لفظ اس شخص پر صادق آئے گا جو قرب قیامت میں ہوگا اور اس کے بعد کوئی ولی نہ ہوگا، اور اصطلاح جدید کے لحاظ سے اعلیٰ درجے کا ولی و مقرب الہی مراد لیجئے تو اس کا مصادق صرف صاحب مقام محبوب حبیب خدا ہیں، کیونکہ ان سے زیادہ خدائے تعالیٰ کا کوئی مقرب نہیں۔ ان محاورات و اصطلاحات کے نہ سمجھنے اور بات سے بات ملانے میں حیرت و پریشانی لاحق ہوتی ہے، اور اختلافات پیدا ہوتے ہیں، گمراہی کی نوبت آتی ہے۔ اے اللہ ہمیں دنیا کی بھلائی عطا فرما، ہمیں آخرت کی بھلائی عطا فرما، اور آگ کے عذاب سے ہمیں محفوظ رکھنا۔ والحمدللہ رب العالمین۔